अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज के साथ मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं अफशीन कुरैशी। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। शुमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में दहशत गर्दों का हमला नाकाम, 6 दहशतगर्द जहानुम वासिल, 2 अफसरान समेत 7 फौजी जवान शहीद हो गए। 6 दहशत गर्दों का हमला फोर्सेज ने नाकाम बना दिया। दहशत गर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी चौकी से टकरा दी। इमारत का एक हिस्सा मुनहदम होने से 5 जवान जाम शहादत नोश कर गए। क्लियरेंस ऑपरेशन में 6 दहशत गर्द मार गिराए गए। फायरिंग के तबादले में लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली और कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर शहीद हो गए। हमारा खून भी शामिल है तज़ीने गुलिस्तान में, हमें भी याद रखना चमन में जब बहार आए। कोई शक में ना रहे पाक सरजमीन पर नापाक वजूद की जर्रा बराबर गुंजाइश नहीं। पाक फौज का शहादत रकम करने का सिलसिला जारी। शुमाली वजीरिस्तान में दहशत गर्दों के बुज़दिलाना हमले का मर्दाना वार जवाब। लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ अली, कैप्टन अहमद बदर ने जान देकर दहशत गर्दों के अज़ाइम नाकाम बना दिए। ISPR के मुताबिक मीर अली में दहशत गर्दों ने सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर हमला किया। दहशत गर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट से टकरा दी। साथ ही मुतादिद खुदकश हमले किए। हमलों से इमारत का एक हिस्सा गिर गया, जिसके नतीजे में 5 जवान शहीद हो गए। खुदकश हमलों के बाद लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ की क़यादत में क्लियरेंस ऑपरेशन किया गया, जिसमें तमाम 6 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। फायरिंग के शदीद तबादले में 39 साला लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ और 23 साला कैप्टन अहमद बदर समेत 7 फौजी जवान शहीद हो गए। शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ का ताल्लुक कराची से और कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर का ताल्लुक तलागंग से है। दीगर शौदा में हवलदार साबिर का ताल्लुक जिला खैबर, शहीद नाइक खुर्शीद का लकी मरवत, शहीद राजा का कोहाट और शहीद सिपाही सज्जाद का ताल्लुक एबटाबाद से है। मुकाबले में शहीद अफसरान और जवानों की नमाज जनाजा बनू कैंट में अदा कर दी गई। JOC मेजर जनरल अंजुम रियाज समेत कसीर तादाद में अस्करी और सिविल हुकाम ने शिरकत की। ISPR का कहना है पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशत गर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरअज़्म है। हमारे बहादुर सिपाहियों की ऐसी कुर्बानियाँ हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती हैं। दिफाई तजियाकार ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज और ब्रिगेडियर रिटायर मसूद अहमद ने कहा है कि पाक फौज की कुर्बानियां मुल्क की सलामती के लिए अजीम नजराना हैं। हारिस नवाज का कहना था कि शुमाली वजीरिस्तान में दहशत गर्दों ने बुज़दिलाना वार किया। दहशत गर्दों को अफगानिस्तान से पुष्ट पनाही हासिल है। मसूद अहमद बोले, पाक फौज मुल्क से दहशत गर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। के पीछे खड़े हों, फौज को इनकरेज करें और याद रखें जो ये शहीद जो हमारे होते हैं ये हमारे अज़्म को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग करते हैं। साथ ही साथ हमें अब ये भी जरूरत है कि मुल्क से इलीगल इमिग्रेंट्स जितने हैं, चाहे वो अफगानी हैं, दूसरे ममालिक के, इनको वापस भेजा जाए। मुसल्लह फौज अपना पूरा काम करते हैं, तहैया किया हुआ प्रोफेशनल तरीके से दुश्मन के जो जितने ये मनसूबे नाकाम करती है, लेकिन हर वक्त हमें अपनी अवाम की सपोर्ट की जरूरत है और ये बहुत जरूरी चीज है। ये अफवाज पाकिस्तान की कमिटमेंट है, जहाँ कोई भी दहशत गर्दी की कोशिश की जाएगी और जहाँ पे उसको वो यकीनन अफवाज पाकिस्तान अपने उसको भरपूर तरीके से निपटेगी। सेनेट इंतखाबात के लिए विफाक और सूबों में कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला जारी है। साबिक निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़, साबिक वज़ीर आला मोहसिन नकवी, परवेज रशीद, तलाल चौधरी ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए। फैसल वावडा ने भी कागजात हासिल कर लिए। ऐवान बाला का इंतखाब, कई उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जमा। पंजाब से नून लीग के परवेज रशीद, मुसद्दिक मलिक और तलाल चौधरी ने कागजात जमा करा दिए। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी आजाद हैसियत में कागजात जमा कराए। सहाफियों से बातचीत में कहा, अल्लाह ताला मदद करेंगे। करवाएं कागजात और पार्टियां आपको सब सपोर्ट करेंगी इंशाल्लाह। ये कैसा आजाद है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से हामिद खान, जुल्फी बुखारी, एजाज मिन्हास ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए। पीपल्स पार्टी की फायजा मलिक, सुन्नी इत्तेहाद की डॉक्टर यास्मीन राशिद और नून लीग की अनुशा रहमान ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए। बलोचिस्तान से सेनेट की 11 खाली निशिस्तों पर कागजात नामजदगी जमा कराने का वक्त खत्म हो गया। 36 उम्मीदवार मैदान में आ गए। साबिक निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़, हेमल वली खान, साबिक सेनेटर कौदा बाबर और दीगर ने कागजात जमा करा दिए। खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट की 11 निशिस्तों के लिए 40 से ज्यादा उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं, जिनमें आजम खान सवाती, इरफान सलीम, मोहम्मद तलहा महमूद, फैसल जावेद, महमूद खान और दीगर शामिल हैं। सेनेट के इंतखाबात 2 अप्रैल को होंगे। PTI ने सेनेट नशिस्तों के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। तर्जुमान PTI के मुताबिक सेनेट में खवातीन नशिस्त पर सनम जावेद हिस्सा लेंगी। पंजाब से जनरल नशिस्त पर हामिद रजा, जुल्फी बुखारी और यास्मीन राशिद भी किस्मत आजमाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा से आयशा बानो और रुबीना नाज खवातीन नशिस्त पर उम्मीदवार हैं। टेक्नोक्रेट नशिस्त पर आजम स्वाति और अरशद हुसैन उम्मीदवार हैं। खैबर पख्तूनख्वा से जनरल नशिस्त पर मुराद सईद, फैसल जावेद खान,
مرزا محمد آفریدی, عرفان سلیم اور خرم ذیشان حصہ لیں گے. فیصل باوڈا کہتے ہیں موجودہ حکومت 2 سال چلے گی. سینٹ الیکشن کے لیے میں پیپلز پارٹی سمیت کسی جماعت کا امیدوار نہیں. آج کل آزاد امیدواروں کا دور چل رہا ہے. میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو چاہیے مولا جٹ کی سیاست ترک کر دیں. علی امین گنڈاپور کے لیے پریشانی کا دور شروع ہونے والا ہے. مدد آگے 2 سال ہوگی, پھر وہ خود میدان میں ہوگی, اسٹیئرنگ ویل پہ ہوگی. یہ میرا انالیسز ہے. نہ تو میں پیپلز پارٹی کا کوئی امیدوار ہوں, نہ ہی میں کسی اور پولیٹیکل پارٹی کا امیدوار ہوں. آپ کو پتا آج کل آزاد کا سیزن چل رہا ہے, تو میں آزاد امیدوار ہوں. آج بھی میری ان سے گزارش یہ ہوگی مولا جٹ کی سیاست چھوڑیں, جمہوری رستہ نکالیں, بھنور سے نکالیں اپنے آپ کو بھی, پاکستان کو بھی, اداروں کو بھی اور قوم کو بھی. وہ اپنی مدت پوری کر پائیں گے, پریشانیوں کا ٹائم رمضان کے بعد ان کے لیے شروع ہو جائے گا. دہشت گردی کو پہلے بھی شکست دی ہے, اب بھی شکست دیں گے. شہداء پاکستان کے ہیرو ہیں وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی ناروال میں میڈیا سے گفتگو. کہا کہ کچھ عناصر بیرون ملک بیٹھ کر ملک کی خود مختاری کے خلاف کھیل رہے ہیں. 9 مئی کو ایک جماعت کا چہرہ قوم کے سامنے آ گیا تھا. نون لیگ کے رہنما پرویز رشید نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کسی بھی حکومتی عہدے پر نہیں ہیں, وہ ہر عہدے سے بلند ہیں. وزیر اعظم نہ بننے کا فیصلہ نواز شریف کا اپنا فیصلہ تھا. انشاءاللہ تعالی کوشش کر کے انشاءاللہ محنت سے اس مہنگائی کو بھی شکست دیں گے. یہ کون لوگ ہیں جو امریکہ میں بیٹھے ہیں اور وہاں پر بیٹھ کے یہ پاکستان کی خود مختاری سے کھیل رہے ہیں؟ پاکستان کی سلامتی سے کھیلنے والوں کو کبھی معاف نہیں کیا جائے گا. 9 مئی کو اس جماعت کا چہرہ قوم کے سامنے آ گیا تھا. جو کردار وہ ادا کرنا چاہتے ہیں وہ ادا کر رہے ہیں, اور ان کا کردار کسی بھی حکومتی عہدے سے بہت بلند ہے. جو بھی فیصلہ کیا ہے وہ نواز شریف فیصلہ کیا اور یہ فیصلہ ان کا اپنا ہے. پاکستان کے عوام ان کو اپنے قائد کے طور پر دیکھتے ہیں, قائد کے طور پر وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی. وزیر اعلیٰ کے بی کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کانفرنس روم میں کروائی گئی. علی امین گنڈاپور سرکاری پروٹوکول کے بغیر اڈیالہ جیل پہنچے تھے. بانی پی ٹی آئی سے خیبر پختونخوا جیل منتقلی سے متعلق بھی بات ہوئی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا اعلان کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ امید ہے کہ سپریم کورٹ ہمارے حق میں فیصلہ دے گی. بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ کسی بھی جماعت کو اس کی جیتی ہوئی مخصوص نشستوں سے زیادہ نشستیں نہیں مل سکتیں. سینٹ الیکشن کے لیے امیدوار فائنل کر لیے ہیں. امداد کو رکوانے کے لیے آئی ایم ایف کو خط نہیں لکھا. کسی پولیٹیکل پارٹی کو اس کے جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ نہیں مل سکتی. اس لیے ہمیں سپریم کورٹ سے یہ استدعا ہے اور التماس ہے کہ ہمارے کیس کا جلد سے جلد فیصلہ ہو. اور آرٹیکل 51 کی یہ تشریح ضروری ہے کہ کیا کسی پولیٹیکل پارٹی کو جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ ریزرو سیٹیں مل سکتی ہے یا نہیں. یہ بہت اہم ہے. اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی عدلیہ کا فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا. جو آئی ایم ایف کا لیٹر ہم نے لکھا تھا وہ بڑا کیٹیگوریکل تھا, اس کے کنٹینٹس بڑے کلیئر تھے, اور ہمارے لیٹر میں کہیں بھی یہ نہیں لکھا تھا ہم نے کہ آپ پاکستان کو ایڈ نہ دیں. تو یہ تاثر غلط ہے. مشکلات میں گھرے عوام کے لیے پاک آئی ایف مذاکرات ڈراؤنا خواب بننے لگے. آئی ایم ایف نے آخری قسط دینے سے قبل بھی عوام کو بڑا جھٹکا دینے کی تیاری کر لی. بجلی مزید مہنگی کرنے کا مطالبہ, حکومت نے مطالبہ مان لیا. جولائی سے بجلی مہنگی کر دی جائے گی. ملک میں مہنگائی کی ایک اور لہر آنے کا خدشہ. ذرائع کا کہنا ہے بجلی مہنگی کرنے کا آئی ایم ایف کا مطالبہ حکومت نے مان لیا ہے. بجلی ٹیرف میں جولائی سے اضافے کی یقین دہانی کرا دی. پاک آئی ایم ایف جاری معاہدے کی آخری قسط کی وصولی کے لیے حکومت کی کوششیں جاری ہیں. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اقتصادی جائزہ مذاکرات میں حکومت نے بجلی ٹیرف میں بر وقت اضافے کی یقین دہانی کرائی ہے. بجلی کی قیمتوں میں 1 جولائی سے مزید اضافے کا امکان ہے. اس سلسلے میں فریقین میں اگلے ہفتے کے اوائل میں اسٹاف سطح پر معاہدے کا امکان ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ مہنگائی پر کنٹرول کے اقدامات کیے جائیں گے. پی آئی اے کی نجکاری جلد کر دی جائے گی. حکومت کا کام پالیسی بنانا ہے, اداروں کا بزنس چلانا نہیں. میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ ارادے پختہ ہوں تو سب کچھ ہو سکتا ہے. ہمارا پورا جو میں نے پہلے بھی کہا پورا عزم ہے کہ امپلیمنٹیشن اور ایگزیکیوشن, اس وقت ڈیبیٹس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں پتہ ہے ہم نے مہنگائی کو کیسے قابو کریں گے. سر آئی ایم ایف کا جو بوجھ ہے, جو ان کے مطالبات ہیں, اس کو کیسے مانیں گے جہاں پر جو ملی جلی حکومت ہے, پیپلز پارٹی آپ کو سپورٹ نہیں کر رہی. سب چیزیں ساتھ ساتھ ہو سکتی ہیں, صرف آپ دیکھیے سب سے پہلے پی آئی اے ول گو تھرو دا فنشنگ لائن, اور اس کے بعد باقی اداروں کی. گورنمنٹ ہیز نو بزنس ان ٹرمز آف بینگ ان بزنس. گورنمنٹ کا کام ہے
पॉलिसी फ्रेमवर्क दें, पॉलिसी कंटिन्यूटी दें. प्राइवेट सेक्टर हैज टू लीड दिस कंट्री. सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को फ़ोन किया और वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी. वज़ीर आज़म ने वली अहद को पाकिस्तान का सरकारी दौरा करने की दावत दी. सऊदी अरब के वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से फ़ोन पर राब्ता. वज़ीर आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश की. वज़ीर आज़म ने टेलीफोन कॉल के साथ साथ वज़ीर आज़म का ओहदा संभालने की मुबारकबाद के पैगाम पर सऊदी वली अहद का शुक्रिया अदा किया. वज़ीर आज़म ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए नेक तमन्नाओं और दुआओं का इजहार किया और कहा कि पाकिस्तान के अवाम शाह सलमान और वली अहद के लिए बेपनाह मोहब्बत और एहतराम रखते हैं. उन्होंने सऊदी क़यादत के साथ साथ सऊदी अवाम को भी रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने की मुबारकबाद दी. वज़ीर आज़म ने वली अहद को जल्द पाकिस्तान का सरकारी दौरा करने की दावत का इयादा करते हुए कहा कि पाकिस्तानी अवाम इनके पुरतपाक इस्तक़बाल के मुंतज़िर हैं. सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म की नेक ख्वाहिशात पर इनका शुक्रिया अदा करते हुए कहा दोनों मुमालिक के करीबी बरादराना ताल्लुकात हैं. फैसल जावेद कहते हैं कि फॉर्म 45 के मुताबिक पीटीआई ने मुल्क भर में क्लीन स्वीप किया. तहरीक इंसाफ ने मुल्क में सियासी इनकलाब पैदा किया. बानी पीटीआई ने जागीरदारों की सियासत का खात्मा कर दिया. वो लोग भी सियासत का हिस्सा बन गए जो दिलचस्पी नहीं लेते थे. आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से बहरीन नेशनल गार्ड्स के कमांडर जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा बिन सलमान से मुलाकात की. बातचीत में दो तरफा दिफाई ताउन और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया. जनरल आसिम मुनीर का कहना था पाकिस्तान बहरीन के साथ ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है. बहरीन के साथ फौजी ताउन को मजीद वसअत देने के लिए पुरअज़्म है. ऐसा कहना था आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का. बहरीन नेशनल गार्ड्स के कमांडर जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा बिन सलमान से मुलाकात में उनका कहना था खित्ते के ममालिक को फरोग अमन और इस्तेहकाम के लिए सिक्योरिटी चैलेंजेस पर तवज्जो देना होगी. बहरीनी कमांडर ने इंसदादे दहशत गर्दी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की तारीफ की. जनरल शेख मोहम्मद बिन ईसा ने कहा पाकिस्तान के साथ दिफाई सिक्योरिटी ताउन को मजीद वसअत देने के ख्वाहां हैं. जर्मनी में कराची से ताल्लुक रखने वाले खानदान पर जहनी मरीज जर्मन बाशिंदे का चाकू से हमला. फहीमुद्दीन सिद्दीकी नामी घर का सरबराह मौके पर हलाक जबकि अहलिया और छोटी बेटी जख्मी हो गई. दो बेटियों ने कमरे में बंद होकर अपनी जानें बचाई. पुलिस की फायरिंग से हमलावर मारा गया. तफसीलात जानते हैं खुरम गुलजार की इस रिपोर्ट में. जर्मनी में कराची से ताल्लुक रखने वाली फैमिली पर जहनी मरीज का चाकू से हमलावर पुलिस की फायरिंग से मौके पर हलाक हो गया. कातिल जहनी मरीज था और जेर इलाज रहने के बाद कुछ माह कबल ही वापस आया था. जुनूनी कातिल ने इस वक्त हमला किया जब मकतूल फहीम अपने बीवी बच्चों के साथ घर में था. वाकया जर्मनी की जनूबी रियासत के शहर ओलम में पेश आया. भाई वसीमुद्दीन ने बताया कि मकतूल फहीमुद्दीन की उम्र 58 साल थी. हमले में इनकी अहलिया और 13 साल बेटी जख्मी हुए. दो बेटियां घर में छुप जाने की वजह से महफूज रहीं. उनके साथ बहुत अच्छा था और ये कि बहुत रिस्पेक्ट करता था उनकी. 3 बच्चे हैं उसकी. वाइफ थी वो भी जख्मी है लेकिन अब बेहतर है. बेटी को 2 बेटियां बाहर निकल गई थी, छोटी रह गई थी अंदर, उसने उसको भी जख्मी किया. मकतूल फहीम के दोस्त का कहना था कि फहीम गुज़िश्ता साल ही कराची आया था जो इंतहाई मिलनसार था. फहीम भाई हमारे बहुत अच्छे दोस्त भी थे और हमारे स्कूल में साथ में पढ़े हुए थे. इंतहाई नफीद इंसान, बहुत सबके काम में आने वाले. फहीम भाई हमें छोड़ के चले गए जिसकी हमें उम्मीद नहीं थी. हम दोस्तों में बहुत अच्छे थे. फहीमुद्दीन का जज्द खाकी कल पाकिस्तान लाया जाएगा. नमाज जनाजा पीर को होगी. जलालपुर पीरवाला में 8 साला बच्ची आवारा कुत्तों के हमले में जाँ बहक हो गई. हमले में कुत्तों ने बच्ची के जिस्म के कई हिस्सों को नोच लिया. हमले में शदीद जख्मी होने वाली मरियम ने जख्मों की ताब न लाते हुए अस्पताल पहुंचने से पहले ही दम तोड़ दिया. नमाज जनाजा की अदायगी के बाद मरियम को सुपुर्द खाक कर दिया गया. लाहौर के इलाके लिटन रोड में मकान की छत गिरने से 3 बच्चे जाँ बहक हो गए. 2 बच्चों को मियां अस्पताल जबकि एक को सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल किया गया. बच्चों को अस्पताल मुंतकिल किया गया लेकिन जाँ बर न हो सके. जाँ बहक बच्चों में 1 लड़का जबकि 2 लड़कियां शामिल हैं. पुलिस रेंजर्स और FIA की कार्रवाइयों में 9 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया गया. साइट एरिया में नाले से एक शख्स की लाश मिली. सुपर हाईवे पर ट्रैफिक हादसे में खातून जाँ बहक हो गई. क्लिफ्टन ब्लॉक 1 शीरी जना कॉलोनी में मुबैना पुलिस मुकाबले के बाद कार सवार मुल्ज़िम को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया. 3 मुल्ज़िमान गाड़ी छोड़कर फरार हुए. FIA इमिग्रेशन ने कराची एयरपोर्ट पर कार्रवाई करते हुए जाली पासपोर्ट पर बैरून मुल्क जाने वाले 3 मुसाफिरों को गिरफ्तार कर लिया. दूसरी कार्रवाई के दौरान साइबर क्राइम सर्किल कराची ने गैर कानूनी सरगर्मी में मुलविस गुलशन इकबाल से 3 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया. मुल्ज़िमान खुद को बैंक नुमाइंदे जाहिर करके आम अफराद से जालसाजी करते थे.
اور اب ذرا ماہ رمضان میں مہنگائی کا حال جان لیتے ہیں۔ ملک بھر میں مہنگائی کی نئی لہر نے عوام کا بھرکس نکال دیا ہے۔ کراچی میں رمضان میں حکومتی ریلیف عوام تک نہیں پہنچ سکی ہے۔ اسلام آباد میں مہنگی پیاز، جبکہ فیصل آباد میں چکن کی قیمت میں 70 روپے فی کلو کا ہوشربا اضافہ ہو گیا ہے۔ حیدرآباد، کوٹری، سرگودا اور خانپور میں یوٹیلیٹی سٹورز اور بچت بازاروں کی کیا صورتحال ہے، اس پر دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ ملک بھر میں رمضان المبارک میں ہونے والی مزید مہنگائی نے عوام کا جینا محال کر دیا۔ سبزیاں، پھل سمیت دیگر اشیاء کی قیمتوں میں منمانا اضافہ کر دیا گیا۔ کراچی میں رمضان میں حکومت کی جانب سے فراہم کیا جانے والا ریلیف عوام تک نہ پہنچ سکا۔ منافع خور مکمل طور پر بے لگام ہو چکے ہیں۔ سبزی کا یہ حال ہے کہ پیاز جو ہے وہ 300 روپے 350 روپے کلو چل رہی ہے، اور آلو جو ہے وہی 200-250 روپے چل رہا ہے۔ کہاں 40-50 روپے مل جاتے تھے، اب تو اتنی مہنگائی ہو گئی، اگر انسان 500 یا 1000 روپے کمانے والا ہے وہ کیا لے گا؟ کیلے لینے جاؤ 300-350 روپے درجن کیلا مل رہا ہے، 350 روپے۔ حیدرآباد میں مہنگائی کے ماری عوام کو ریلیف دینے کے لیے حیدرآباد میں تاخیر سے رمضان بازار لگانے سے عوام کو کچھ نہ مل سکا۔ کوٹری میں تاجر برادری کا بچت بازار کچھ غنیمت لگا۔ سرگودا میں بھی یوٹیلیٹی سٹورز پر شہریوں کو ریلیف دینے کے لیے کوشش کی گئی۔ خانپور میں بھی یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں کمی کی گئی۔ ہم یوٹیلیٹی سٹور پر آئے ہیں سودا لینے کے لیے، تو یہ بازار سے بارعیت ہمیں مل رہا ہے، تو یہ تمام غریب عوام کے لیے جو ہے نا یہ فائدہ مند چیز ہے۔ تو ابھی تک جو ہم نے دیکھا ہے اس میں تو الحمدللہ ٹھیک صورتحال ہے، اور میں یہاں آپ کی وساطت سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ اگر کسی کو بھی کوئی کمپلینٹ ہو یوٹیلیٹی سٹورز کے بارے میں تو وہ ہم سے رابطہ کرے، ہم انشاءاللہ ان کا ترجیحی بنیادوں پر ازالہ کرائیں گے۔ اسلام آباد میں مہنگی پیاز نے عوام کے لیے مشکلات پیدا کر رکھی ہیں۔ فیصل آباد میں چکن کی قیمت میں فی کلو 50 سے 70 روپے تک اضافہ ہو گیا۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ وہ پیاز آلو کی قیمتیں کم کرنے آئی ہیں۔ وفاقی اور صوبائی حکومت کے لیے رمضان المبارک میں عوام کو ریلیف دینا بڑا چیلنج تھا۔ پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں پنجاب حکومت نے 15 بچت بازار اور ماڈل بازار بنائے ہیں، جبکہ 25 اضلاع میں فیئر پرائز شاپس قائم کی گئی ہیں۔ صوبائی وزیر خوراک پنجاب بلال یاسین کہتے ہیں ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف پیکیج دیا جا رہا ہے۔ حکومت میں آئے 1 مہینہ بھی پورا نہیں ہوا ہے، اور آتے ہی یہ ایک بڑا ٹاسک تھا کہ رمضان المبارک کے حوالے سے جو عام آدمی کو ریلیف، خاص طور پہ مہنگائی کی جو صورتحال ہے پورے ملک کے اندر، جو ایک بڑا چیلنج ہے وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومت ہو، اس کے لیے پہلی دفعہ پنجاب کے اندر جو 25 ڈسٹرکٹس ہیں اس کے اندر ہماری جو ایگریکلچر پرائس، ہماری جو فیئر پرائس شاپس ہیں ان کو بنایا گیا، اور 15 ڈسٹرکٹس ایسے تھے جہاں پر ماڈل بازار ایگزسٹ نہیں کرتے تھے، ان ڈسٹرکٹس کے اندر بھی جو ہے وہ ماڈل بازار اور رمضان کے بازار جو ہے وہ بنائے گئے ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم ہے کہ اتنا بڑا پیکج جو 30 بلین سے زیادہ کی اماؤنٹ پہ جو نیڈی تھے ان تک پہنچایا گیا۔ مائنڈ سیٹ ہے، آپ ٹیلی ویژن آج بھی آن کریں تو ہر پروگرام پہ سویپنگ سٹیٹمنٹ آتی ہے، جی گورنمنٹ فری آٹا دیتی ہے اور وہ کھانے کے قابل نہیں ہوتا، گورنمنٹ فوڈ ہیمپرز دیتی ہے اور وہ 3rd ریٹڈ ہوتے ہیں۔ 24/7 اس کو پنجاب فوڈ اتھارٹی اس کی کوالٹی کو انشور کر رہی ہے۔ موسمیاتی تبدیلی سے متعلق سپریم کورٹ کا اہم حکم نامہ جاری۔ موسمیاتی تبدیلی کے چیلنج اور اقدامات پر تمام صوبوں کے ایڈوکیٹ جنرل سمیت وفاق اور صوبوں سے رپورٹ طلب کر لی گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل پاکستان کو بھی نوٹس جاری کر دیا۔ پاکستان کو قدرتی آفات کے خطرے کا بھی سامنا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ قدرتی آفات کے خطرے پر 194 ممالک میں پاکستان 23ویں نمبر پر ہے۔ موسمیاتی تبدیلی سے متعلق اعداد و شمار خطرناک ہیں۔ اسرائیلی فوج نے غزہ کے مہاجرین کیمپ پر حملہ کر کے خواتین سمیت 40 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے رفح میں بڑے پیمانے پر فوجی آپریشن تیز کرنے کی منظوری دے دی۔ رفح کے عارضی کیمپوں میں لاکھوں فلسطینی مقیم ہیں۔ اسرائیل نے فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کے قید میں موجود افراد کی رہائی کے لیے یک طرفہ وفد قطر بھیج دیا۔ فلسطینی میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے ماہ رمضان میں بھی غزہ پر حملے جاری رکھے ہوئے ہیں، جہاں اسرائیلی فوج نے مہاجرین کے نصرت کیمپ کو نشانہ بنایا۔ مجموعی طور پر 40 سے زیادہ افراد شہید ہو گئے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے رفح میں زمینی کارروائی کے منصوبے کی بھی منظوری دے دی، جس میں اسرائیلی فوج رفح شہر سے شہریوں کا انخلا کرے گی۔ نیتن یاہو نے فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کی قید میں موجود اپنے فوجیوں کی رہائی کے لیے ایک اور وفد قطر بھیج دیا۔ غزہ کی پٹی میں
शोहदा की तादाद 31,553 हो गई, जबकि 73,546 फलस्तीनी जख्मी हुए हैं। इंसानी इमदाद के लिए काम करने वाली स्पेन की तंजीम ओपन आर्म्स ने समंदरी रास्ते से 200 टन खुराक गजा पहुंचा दी। तंजीम के जहाज ने एक ओपन प्लेटफॉर्म के साथ यूनान की बंदरगाह लारनाका से अपना सफर शुरू किया और 72 घंटे के एक मुश्किल सफर के बाद गजा की समंदरी पट्टी तक खुराक को पहुंचाया। बेल्जियन वजीर खारजा ने इस मौके पर एक पैगाम में जोर देकर कहा कि ये काफी नहीं है, हम वसी तर और बिला रोक टोक इंसानी रसाई का मुतालबा करते हैं। गजा में कहत की सूरत हाल है। पाकिस्तान की IT एक्सपोर्ट $2.5 अरब तक जा पहुंची। माहिरीन के मुताबिक मुल्क की इंडस्ट्री में मजीद बेहतर परफॉर्मेंस की पूरी सलाहियत मौजूद है, जिसके लिए यूनिवर्सिटीज़ में IT की तालीम आम किए जाने की अशद ज़रूरत है। कफील अहमद की रिपोर्ट देखें। पाकिस्तान की IT इंडस्ट्री भारी गैर मुल्की ज़र मुबादला लाने की पूरी सलाहियत रखती है। ज़रूरत है तो इस बात की कि यूनिवर्सिटीज़ में नौजवानों को IT तालीम की तरफ रागिब किया जाए। IT एक्सपर्ट खुशनूद आफ्ताब शेख ने मुल्की मईशत को ट्रैक पर लाने का फार्मूला पेश कर दिया। IT की एक्सपोर्ट अगर बढ़ानी है तो सिर्फ एक ही हल है कि हमारे पास स्किल हो। आज हमारा प्रॉब्लम क्या है, हमारे पास लोग नहीं हैं, तो इसके लिए आपको अपनी यूनिवर्सिटीज़, अपनी एकेडमीज अच्छी करनी पड़ेंगी ताकि वहाँ से स्किल्ड लोग आएँ और वो सॉफ्टवेयर बनाएं, सॉफ्टवेयर डेवलप करें और हम उसको बाहर सेल करें। उनका मजीद कहना था कि इब्तदाई तौर पर IT के शोबे में बहुत बड़ी तादाद में स्किल्ड लेबर तैयार की जाए। मकामी तैयार करदा IT मसनूआत को बैरून ममालिक में फ़रोग देने के साथ साथ मकामी कंपनियों को आगे बढ़ाना होगा, जिससे आइंदा चंद सालों में IT की एक्सपोर्ट $5 अरब का हिस्सा छू सकती हैं। और अब PSL की बात करते हैं, जिसके एलिमिनेटर 2 में इस्लामाबाद यूनाइटेड के खिलाफ पेशावर ज़ल्मी की बैटिंग जारी है। आज का मैच जीतने वाली टीम फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगी, जबकि जहां इसका मुकाबला मुल्तान सुल्तान से पीर को होगा। पेशावर ज़ल्मी की कप्तानी बाबर आजम कर रहे हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड शादाब खान की ज़ेर क़यादत मैदान में उतरी है। इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम में कोई तब्दीली नहीं की गई। पेशावर ज़ल्मी ने प्लेइंग 11 में 3 तब्दीलियां की हैं। शेन वॉटसन की मसरूफियात के बायस PCB का मुकामी कोच की खिदमत हासिल करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक वॉटसन सिर्फ वाइट बॉल कोचिंग में दिलचस्पी रखते हैं। कमेंट्री के कॉन्ट्रैक्ट बिग बैश और IPL में कोचिंग के बायस वो टेस्ट स्क्वाड के कोच नहीं कर पाएंगे, जबकि PCB तमाम फॉर्मेट्स के लिए एक ही कोच चाहता है। लिहाजा पाक न्यूजीलैंड सीरीज़ के लिए मुकामी कोच का तकर्रुर किया जाएगा। माजी के मायानाज पाकिस्तानी फास्ट बॉलर श्रीलंकन प्लेयर्स को बॉलिंग के गुर सिखाएंगे। श्रीलंका ने आकिब जावेद की खिदमात हासिल कर ली हैं। श्रीलंका क्रिकेट की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक आकिब जावेद को T20 वर्ल्ड कप के लिए बॉलिंग कोच मुकर्रर किया गया है, जिसके लिए साबिक क्रिकेटर फौरी तौर पर श्रीलंका क्रिकेट को ज्वाइन करेंगे। अमेरिका के सदर की जानिब से रूसी सदर की फिर तौहीन कर दी। जो बाइडन ने पुतिन को इस मरतबा ठग करार दे दिया। आयरलैंड के एजाज़ में मुनक़िद तकरीब से खिताब में जो बाइडन ने पुतिन को ठग कहा। वो इससे कबल अमरीकी सदर रूसी हमनसब को कातिल, आमिर, कसाई, जंगी मुजरिम भी कह चुके हैं। अमरीकी सदर बाइडन कह चुके हैं कि पुतिन मजीद बरसर इख्तिदार नहीं रह सकते। और एक दिलचस्प खबर है कि अमेरिका में पुलिस तहवील में मौजूद चर्स को चूहे ग़िज़ा समझकर खा गए। ये अजीबो गरीब वाक़या अमरीकी रियासत लुइसियाना के शहर न्यू ऑर्लिन्स में पेश आया, जहां पुलिस की पुराने हेडक्वार्टर की इमारत वाक़ है। पुलिस चीफ ने बताया कि मनशियात के मुजरिमों से बरामद करके रखी जाने वाली चर्स को चूहे पैकेटों समेत खा गए। और अभी खबर दें आपको कि 1 साल के अंदर महकमा बल्दियात के ओहदे पर तीसरा नया चेहरा आ गया है। सिंध लोकल गवर्नमेंट बोर्ड के 2 सेक्रेटरीज को हटा दिया गया है। तीसरे ने पोजीशन संभाल ली है। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट बोर्ड ज़मीर अब्बासी को पीपल्स पार्टी के साबिक दौरे हुकूमत में 11 अगस्त को हटा दिया गया था। ज़मीर अब्बासी के बाद महबूब सियाल को लोकल गवर्नमेंट बोर्ड का सेक्रेटरी मुकर्रर किया गया है। और इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट boolnews.com। देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।